अस्सलाम वालेकुम। मैं शहबाज भावलपुरी दवायर रम से मुल्तान से होते हुए अब हम लोग पहुँचे हैं सिटी ऑफ सेंट्स उच्च शरीफ। ये सामने उच्च शरीफ के मज़ारात हैं। इंशाल्लाह सब लोगों को अभी लेके जाएंगे और दिखाएंगे। उच्च शरीफ की बरक़ात आप लोग महसूस करेंगे इंशाल्लाह आज के व्लॉग में। ये हमारी जो ट्रांसपोर्ट है पार्क करने के बाद अब हम ग्रुप को लेकर आ रहे हैं। ये उच्च शरीफ का जो है ये बाहर का मंज़र है। एंट्री के बाहर जहाँ बाज़ार होते हैं, उर्स का समा होता है। जब भी आप उच्च शरीफ आते हैं ऐसे लगता है कि आज फिर उर्स है। ये सारे ग्रुप जो आ रहे हैं हमारे साथ, फीमेल्स, फैमिलीज़, बच्चे, ये जी इनका बाज़ार है, आपको दिखाते हैं उच्च शरीफ में। ये ख़वातीन की शॉपिंग के चीज़ें हैं। लोग अकीदत के तौर पे यहाँ से बहुत सारी चीज़ें ले जाते हैं, बल्कि तहाइफ़ जो हैं वो मुख्तलिफ़ शहरों में नहीं मुल्कों में जाते हैं। यहाँ की चीज़ों को एक निस्बत समझा जाता है। उच्च शरीफ की जो बरकतें हैं वो ये समझते हैं कि ये बरकतें हम अपने घर लेके जा रहे हैं। मैं आपको अभी बताता जाऊँगा, इंशाल्लाह आप बड़े मुस्तफ़ीद होंगे। आप महसूस करेंगे कि ये सुकून की जगह है उच्च शरीफ। ये सारी ज्वेलरी है, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। बच्चे, ये फैमिलीज़, लेडीज़ यहाँ पे आती हैं, शॉपिंग करती हैं और लेके जाते हैं। एक मेला सा समा होता है यहाँ पे। 1.25 लाख वली औलिया के मज़ारात, कब्रें यहाँ पे मौजूद हैं। और जो मशहूर 3 मज़ार हैं उनके बारे में इंशाल्लाह भी तफ़सीलन हम आपको बताएंगे। मीडिया भी साथ है, फैमिलीज़ भी साथ हैं, उसके बाद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट साथ हैं। एक आपको इंशाल्लाह काफ़ी डिटेल में आज उच्च शरीफ के मुतल्लिक सुनने को और जानने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं कि लोग जो हैं बसें भर भर के आए हुए हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ जो हैं वो छोटे छोटे शॉप्स ओपन हैं। कोई चाय बन रही है, उसके बाद फ्रूट्स की शॉप्स अवेलेबल हैं। कईयों ने डेरे लगाए हुए हैं, कईयों ने कैंप्स लगाए हुए हैं। कोई चिंची रक्शे पे आए हुए हैं, कोई गाड़ियों पे आए हुए हैं, कोई मोटर रक्शों पे आए हैं, कोई मोटरसाइकिल पे आए हुए हैं। और यहाँ दूध की सबीलें चल रही हैं। बल्कि अभी हमने देखा कि एक बस के ऊपर जो है वो रोटी बनाई जा रही थी। चूल्हा बस के ऊपर लगा हुआ था और वहाँ रोटी बन रही थी। ये जी ज़ारबंद और नाड़े सेल हो रहे हैं। कोई ये जो सर पे पहनने वाली टोपी है वो, ये मैंने सोचा कि ये देखूं ये क्या है, पिंक कलर में, वाइट कलर में। ये फिर शॉप वाले हैं, इनसे ज़रा मैंने पूछा इसकी हिस्ट्री के बारे में, इनकी यहाँ की जो लोकल फूड वगैरह उसके बारे में पूछा। यहाँ बहुत कुछ खाने को आपको मिलेगा और बड़ी डिफरेंट टेस्ट की चीज़ें हैं। तो ये मेला लगा हुआ है, मेला सजा हुआ है, आज उर्स है यहाँ पे। चलिए ऊपर लेके चलते हैं, आपको तीनों मज़ारात जो हैं वो दिखाते हैं। ये तीनों मज़ार जो है ना, ये यहाँ से ऊपर जब आप चढ़ते हैं तो जाते ही लेफ़्ट साइड पे आता है, वहाँ पे 3 मज़ारात हैं। यहाँ ये कब्रें हैं सारी, जहाँ से ये अभी सारा ग्रुप आ रहा है ऊपर चढ़ रहा है, ये सारी कब्रें हैं। और ये साथ जो दीवार नज़र आ रही है आपको, खाकी दीवार, इसके अंदर मज़ारात हैं जहाँ पे लोग आते हैं, अपनी मन्नतें मांगते हैं, दुआएं करते हैं, यहाँ पे नफल अदा करते हैं। एक मेला और उर्स सा समा लगता है। ये बहुत यूँ समझें कि रूहानी जगह है। जो लोग दिल की नज़रों से देखते हैं उनको वाकई महसूस होता है। ये तारिक महमूद जैक्सन भाई जो हैं ये हमारे साथ आए हुए हैं। ये चोलिस्तान में जाके इंशाल्लाह परफॉर्म करेंगे। साउथ पंजाब को हम एक्सप्लोर करने निकले हुए हैं ग्रुप के साथ। और हमारी कोशिश होती है, हमारा ख्वाहिश भी है कि पूरी दुनिया में साउथ पंजाब का जो टूरिज़म है वो प्रमोट किया जाए। ये बहुत सारे जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो हमारे साथ आए हुए हैं ताकि इनकी रील्स, इनकी वीडियोस पूरी दुनिया में वायरल हों और फिर लोग इनकी वीडियो से इंस्पायर होके यहाँ आएँ, रिलीजियस टूरिज़म को फाइंड आउट करें, जो यहाँ पे सियाहत है उसको एक्सप्लोर करें, और जो यहाँ के एसेट्स हैं आके उनको देखें और फिर एक मैसेज पूरी दुनिया में जाए कि ये जो टूरिज़म है ये खिता टूरिज़म से भरपूर है। अब हम ऊपर जा रहे हैं जी, ये आपको दिखाते हैं। ये एंट्री पॉइंट है और ये साथ हमारे यूट्यूबर भी हैं, ऐसे पाकिस्तान वाले अब्दुल कयूम भाई। ये साल से हमारे साथ आते हैं, ज्वाइन करते हैं और पाकिस्तान की खूबसूरती को लोकली और इंटरनेशनली प्रमोट करने में हमारा साथ देते हैं। हमारे साथ बच्चे भी साथ साथ महसूस हो रहे हैं, वहाँ के लोकल्स भी हमारे साथ हैं जो हमें गाइड कर रहे हैं, बता रहे हैं। ये सामने जी जो मज़ार है ये बीबी जवंदी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है, जो हज़रत जलालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की पोती थी। बीबी जवंदी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मैं बताना चाह रहा हूँ कि बीबी जवंदी रहमतुल्लाह अलैह की दुआ में बहुत असर था। और स्पेशली ख़वातीन यहाँ पे आती हैं अपनी दुआएं कबूल करवाने के लिए। एक बांझ औरत थी जो बीबी के पास आई, उन्होंने दुआ करवाई और बीबी ने दुआ की तो अल्लाह ने उनको औलाद दी। तो तब से ये लोगों का बिलीव बन गया, नेक
ہستیوں کے پاس یہاں بی بی جوندی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آنا، ان سے دعائیں کروانا. جب یہ حیات تھیں تو یہ تعلیم دیتی تھیں، درسگاہ تھی خواتین کے لیے، بیٹیوں کے لیے، بچیوں کے لیے. اپنا بہت سارا وقت وہ یہاں دیتی تھیں. اور پھر یہاں کے جو علاقے کے لوگ ہیں اور جو دنیا میں دور دور سے لوگ آتے تھے وہاں پہ ان کو گائیڈ کرتے تھے، سارا سکھاتے تھے، سارا کچھ سمجھاتے تھے. یہ بہت سارے لوگوں کا میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک جمگٹا بھی اکٹھا ہو گیا. یہ میری لیفٹ سائڈ پہ دو جو ہیں آپ مزارات دیکھ رہے ہیں، ایک مزار حضرت جلال الدین رحمۃ اللہ علیہ کا اور دوسرا مزار جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے. اب یہ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ آپ بیک سائڈ سے جا کے دیکھیں گے تو جب ایک دفعہ جہاں سننے میں آتا ہے کہ جب دریا کا رخ اس طرف ہوا تو حضرت جلال الدین سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دعا کی کہ دریا رک جا، تو وہ پھر ٹھہر گیا. پھر دریا کا رخ مڑ گیا اور دریا یہاں نہ آیا دوبارہ. کبھی بھی دریا یہاں نہ آیا. شروع میں جب آئے تو یہ نقصان ہوئے. تو یہ جو آدھے ہیں مزارات یہ جو ہیں یہ ختم ہو گئے، آج بھی اسی حالت میں موجود ہیں. صدیاں گزرنے کے بعد بھی یہ مزارات اپنی حالت میں موجود ہیں. میرے بالکل عقب میں آپ دیکھ رہے ہیں، میں انٹرویو دیتے ہوئے بھی یہ بتا رہا ہوں کہ یہ پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیلے رنگ کا جو آپ دیکھ رہے ہیں آرکیٹیکچر، یہ نیلا رنگ امن کی یہ جو ہے نا وہ امیج دیتا تھا، امن کی. یہ اچ جو ہے وہ عشق کا پیغام دیتا ہے، پیار اور محبت کا پیغام دیتا ہے، نفرتوں کو مٹاتا ہے. یہ جگہ جو ہے وہ سکون والی ہے، محبتوں والی ہے. یہاں آپ دیکھیں کہ جب 12ویں 13ویں صدی میں آپ کو پتہ ہے کہ جب جنگیں ہو رہی تھیں بہت ساری دنیا کے اندر، تو یہاں پہ لوگ آ کے علماء اور جتنے دینی لوگ ہیں عرب سے، ترکستان سے، اس طرح یہاں آئے، ایران سے، وہ یہاں آ کے ٹھہرے، انہوں نے یہاں سٹے کیا. اور یہاں پہ بہت سارے لوگ علماء درس دیتے تھے، تعلیم دیتے تھے. یہ ایک ہب بن گیا تھا دینی جگہ کا. یہاں سے بہت ساری علم کی روشنیاں نکلتی تھی، علم اور تربیت یہاں سے بانٹے جاتے تھے. جو لوگ یہاں پہ آتے تھے مزاروں کے اوپر وہ یہاں آ کے بیٹھتے تھے اور ان بزرگوں کی صحبت سے یہاں سیکھتے تھے. یہ ان کی تربیت گاہ تھی، درس گاہ تھی. اور پھر بہت سے لوگ آتے ہیں بس وہ یہ بلڈنگیں دیکھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، انہیں آئیڈیا نہیں ہوتا کہ اس کے پیچھے تاریخ کیا ہے. یہاں پہ ہمارے انسیسٹرز، ہمارے جو فور فادرز ہیں ان کی کیا خدمات ہیں پورے ریجن کے لیے. یہ سارا گروپ آیا ہوا تھا جی. میں شہباز بہاولپوری دوائر احرم سے. اس وقت ہم بی بی جوندی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ ہم موجود ہیں. یہ میں انٹرویو دے رہا ہوں اپنے لوکل میڈیا کو اور بہت سارے دوسرے جتنے بھی سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز تھے ان سب کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ بھائی اس ریجن کو ایکسپلور کریں، یہاں کے ہسٹوریکل پلیسز، ریلیجیس ٹورزم کے بارے میں آپ کو پتہ ہو، تب ہی آپ عقیدت مندانہ طریقے سے ان چیزوں کو جان سکتے ہیں. اب میرے دوست ہی میرے ساتھ کھڑے ہیں شاہ صاحب. ان شاہ صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ شاہ صاحب جو ہیں وہ تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ یہ ان بزرگوں کی کیا خدمات ہیں، ان بزرگوں کے بارے میں. پلیز شاہ صاحب. السلام علیکم. 4 یار کا بیسیکلی جو مشہور ہمارا سلوگن ہے وہ تو ہم تو فائر آشنین کو کہتے ہیں کہ آج 4 یار کا ایک ہمارا نعرہ ہوتا ہے. لیکن صوفیاء میں جو 4 یار کا نعرہ ہے اس میں حضرت جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ جن کا مزار اقدس یہاں خود شریف میں ہے، اور حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، سیمن سرکار اور حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، یہ 4 ہستیاں جو ہیں ان کو صوفیاء میں حق 4 یار کا درجہ دیا گیا ہے. ان کی کنٹریبیوشنز جو ہیں وہ بے شمار ہیں. بہت سارے لوگوں نے آپ کی تعلیمات سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا، اور یہ جو دھرتی ہے اچ کی جہاں پہ ہم لوگوں کو یہ سعادت حاصل ہوئی ہے آج شہباز صاحب کی سنگت میں حاضر ہونے کی، یہاں پہ جو حضرت جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ہستی ہے یہ بہت با کمال اور با کرامت ہیں. ان سے بے شمار کرامات جو ہیں وہ منسوب کی جاتی ہیں، یہاں تک کہ مردوں کو زندہ کرنے کی ایک بہت بڑی کرامت جو ہے وہ بھی آپ سے منسوب ہے. اب عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو شرک کے زمرے میں آ جاتا ہے اور اللہ کی ہستی ہی ہے جو کہ مردوں کو زندہ کرتی ہے. تو یہ ان کی اپنی ذاتی کیپیسٹی میں کوئی ولی بھی، کوئی بھی اللہ کا بندہ کوئی اپنی ذاتی حیثیت میں کوئی کام نہیں کرتا. یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے جب محبت کرتا ہے اور بندہ جب اللہ کے عشق میں اپنا آپ فنا کر لیتا ہے، اپنی خواہشات کو مار لیتا ہے،
जब वो बाबा बुल्ले शाह का था या किसका था कि मैं विच मैं ना रह गई गाई, तो जब वो उसमें मैं नहीं रह जाती, उसकी रज़ा जो होती है वो मालिक की रज़ा हो जाती है, तो फिर अल्लाह उस पर इतना खुश होता है कि उसको अपनी जो पावर्स होती हैं वो अता कर देता है। तो ये बंदे की पावर नहीं, बेसिकली अल्लाह की पावर है, और अल्लाह ने अता की बंदे की मेहनत की वजह से, कि जब बंदे में मैं नहीं रहती, अपनी मैं मार देता है, अपनी ख्वाहिशात को मार देता है, तो ये हम इसको शिर्क की तरफ जो आज तक वावेला होता है कि किसी भी साहिब करामत की जब करामत बयान की जाती है तो नीचे शिर्क आ जाता है। तो हम ये नहीं कह रहे कि ये हज़रत की थी, ये खुदा की अता से थी, और ये अता अल्लाह की ख़ास करम नवाजी से और साहिब मज़ार की मेहनत से थी कि उन्होंने ज़िंदा होते हुए अपने आप के अंदर जो मैं थी उसको मार लिया, और अपनी जो भी उनकी सांसें थी उन्होंने अल्लाह की रज़ा में गुजारी। हमें सूफिया की तालीमात जो असल तालीमात हैं उन पर अमल करना चाहिए, और ये शहबाज साहब की काविश है और इनकी हिम्मत है कि ये इतने लोगों को लेके और इस तरफ आए और सूफीज़म की जो ट्रू पिक्चर है उसको ये सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि नई नस्ल इससे आगाह हो। अल्लाह करीम हम सब की हाजिरी करें। आमीन। बहुत शुक्रिया। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं पीर जलालुद्दीन बुखारी के मज़ार पे मौजूद हैं, उस खिते में मौजूद हैं, उच्च शरीफ में मौजूद हैं। यहाँ आके हमें अंदाज़ा हुआ कि हज़ारों की तादाद में उनको खराज अक़ीदत पेश करने के लिए उनके मदाह, उनके अक़ीदतमंद यहाँ पे मौजूद हैं। मुल्क पाकिस्तान के कोने कोने से जो है उनके चाहने वाले अक़ीदतमंद यहाँ पे मौजूद हैं। इतना हजूम देख के सागर सदीकी के बकौल सागर सदीकी के दियारे पीरे मुगां पे आके ये हकीकत खुली, सागर खुदा की बस्ती में रहने वाले लूट लेते हैं यार बनकर। और जब उच्च शरीफ वाले बुज़ुर्गों की बाबा कसूर वाले जो हैं साहिब करामत, उनसे मुलाकात अचानक से हुई तो एक दूसरे को पहचानने में उन्होंने उनके दरमियान शेरों का तबादला हुआ। तो उच्च शरीफ वालों जो हैं वो साहिब करामत कसूर वाले बुज़ुर्गों से कहते हैं कि आप हमें पहचान नहीं रहे हो, असी उच्चे साड़ी ज़ात भी उच्ची, असी विच उच्चियां दे रहंदे हो, अकल होवे ते रमज़ पहचानी, असी मुड़ मुड़ तैनू कहंदे हो। इस वक्त हमारे पास टूरिस्ट प्रमोटर मैम हानिया मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि उनके साथ कहाँ कहाँ से जो टूरिस्ट जो हैं वो यहाँ पे आए हैं और उनके आने का मकसद क्या है। जी मैम। अस्सलाम वालेकुम। लास्ट ईयर जब मैं आई तो मैंने नॉर्थ तो एक्सप्लोर किया हुआ था, मेरे पास साउथ का एक्सपीरियंस नहीं था। तो लास्ट ईयर मैंने पहले एक्सपीरियंस किया और देखा कि लोगों को जो जो मसले मसाइल आते हैं तो क्या उन मसलों के ऊपर हम हल इनका निकाल सकते हैं। जो लाइक जैसे पानी हो गया, फूड हो गया और अकोमोडेशन, रहने के लिए रेजिडेंस का इशू होता है। तो जब तक हमारी अकोमोडेशन 100% नहीं होती हम अपने क्लाइंट को कोई प्लान शेयर नहीं करते हैं। तो लास्ट ईयर मैंने वर्क किया था इस पूरे प्लान को लेकर और मेरी पूरी मदद की थी शहबाज भावलपुरी ने। अगर वो मेरे साथ ना देते या मुझे ये प्लान शेयर ना करते तो डेफिनेटली मैं आज यहाँ पर ना होती और मैं साउथ को एक्सप्लोर ना कर पाती बिना किसी गाइडलाइन के। तो आज मेरे साथ जगह जगह से लोग मौजूद हैं, डिफरेंट शहरों से, इस्लामाबाद, मुल्तान, भावलपुर, लाहौर, गुजरांवाला, वज़ीराबाद, डिफरेंट सिटी से कपल्स भी हैं, सोलो गर्ल्स भी हैं, बॉयज़ भी हैं। और इवन दैट के उन्होंने सिर्फ अकोमोडेशन के लिए मुझे कॉल की कि आप अकोमोडेट कर सकती हैं वहाँ पर 100% लाइक कैंप और फूड। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 20+ को जो है वो खाली अकोमोडेट किया और एक बस जो है वो मैं इस साल मतलब अपना वर्क कंप्लीट करने के बाद पूरी एक बस लेकर आई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सब कुछ जो है वो शहबाज भावलपुरी की बदौलत हुआ। अगर वो मुझे इतना अच्छा अकोमोडेट ना करते तो मैं आज यहाँ पर ना मौजूद होती। नॉर्थ के साथ साथ हमें साउथ पंजाब को भी एक्सप्लोर करना चाहिए और साउथ पंजाब बहुत ही खूबसूरत है। ये हमारा सकाफत और हमारा कल्चर है, इसको वो जगह जगह प्रमोट करना चाहिए। जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो के थ्रू आप अपने थ्रू हमारे साउथ को प्रमोट कर सकते हैं। और जो बुजुर्गान दीन हैं वो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं और हमें डेफिनेटली यहाँ पर आना चाहिए। और सबका अपना अपना अक़ीदा होता है, तो अक़ीदा और ईमान के साथ जब हम कहीं भी जाते हैं और अपना हाज़िरी और आजिर सलाम पेश करते हैं तो अल्लाह ताला उनके वसीलों से हमारी ये ज़िंदगी में बेहतरियाँ लेकर आता है। ये जो आप मज़ार देख रहे हैं पीछे, ये सफ़ेद और नीली टाइलों वाला, ये बीबी जवंदी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुबारक है। ये जहाँ कबूतर उड़ रहे हैं ये सारे, ये जो जगह है ना, ख़वातीन इसको बहुत मुबारक समझती हैं और यहाँ आके दुआएं करती हैं। और उनका एक अक़ीदा है कि यहाँ आकर अगर हम अल्लाह को इनका वास्ता देंगे तो अल्लाह हमारी दुआ कबूल करेंगे और अल्लाह इन्हें नेक साले औलाद देगा। यहाँ की जो मिट्टी है इसको समझा जाता है कि ये शिफा देती है, अल्लाह के हुक्म से इसमें शिफा है इस मिट्टी में।
اچھا جی، یہ ہمارے ساتھ لوکلز ہیں موجود، اور اسپیشلی یہ چھوٹا بھائی جو ہے یہ بہت زبردست باتیں بتا رہے تھے. ظاہر ہے یہ لوگ آپس میں ڈسکس کرتے ہیں. اب ان سے ہم مزید پوچھتے ہیں کہ بھائی ذرا ہمیں بتاؤ، اپنے خیالات ذرا شیئر کرو ہم سے. سارے جتنے بھی ٹورسٹ آئے ہوئے تھے سب بڑے محظوظ ہو رہے تھے ان چھوٹے بھائی کی باتیں سن کے. میں ان کے جذبات جو وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. جی السلام علیکم. اس وقت ہم آئے ہوئے ہیں میگا فیسٹیول کو منانے کے لیے. ساؤتھ پنجاب ایکسپلور کر رہے ہیں. سب سے پہلے ہم لاہور سے نکلے، لاہور سے ہم گئے ملتان، بزرگان دین کی ہستی کو وہاں ایکسپلور کیا، اور اب ہم آئے ہیں اچ میں آتے ہی ہمیں ایک سرپرائز ملا ہے، اور سرپرائز پیکیج یہ ہے، یہ بتائیں گے اب آپ کو. جی آپ سرکار مولانا صدر والی حضرت جہان گشت، ان کے والی حضرت سلطان سعدی احمد کبیر، ان کے والی حضرت جلال الدین حیدر بخاری، ان کے والی حضرت علی بو الملید، ان کے والی حضرت جعفر، ان کے والی حضرت محمد، ان کے والی حضرت احمد، ان کے والی حضرت عبداللہ، ان کے والی حضرت علی اصغر، ان کے والی حضرت جعفر ثانی، حضرت جعفر ثانی کے والی حضرت امام نقی علیہ السلام. امام نقی علیہ السلام تک ہم نیچے 12 امام تک آئیں گے. 12 امام سے پہلے امام حضرت علی علیہ السلام. حضرت علی علیہ السلام کے والد حضرت عمران ابو طالب کی یہ اولاد میں سے بخاری کی صدات آئی. یہ جو ہمارے عقب میں مقبرہ ہے یہ کن کا ہے، کن بیوی کا ہے؟ جی بی بی جمندی کا ادھر نا ایک دریائے حقرہ آیا تھا جی، جو ان کو آدھا آدھا کر کے لے گیا. اچھا، تو پورا نہیں دریا آیا، اس کی کیا ریزن تھی، کیا باتیں ہیں اس کے بارے میں؟ یہ دیکھیے نا دریائے تھا اس سائڈ سے، جی اور یہ تینوں کو لے کے گیا. اچھا، تینوں کو لے کے گیا. ادھر سے آج سرکار بادشاہ جلال الدین حیدر بخاری کا حکم ہوا تھا وہ دریائے واپس چلا جا. وہ نہیں گیا. سرکار نے دوسری دفعہ جلال میں کہا واپس چلا جا، وہ چلا گیا. سرکار نے اس کو واپس بلایا، جو اپنے گیا گند مٹی سارا یہ بھی واپس لے کے گیا. دوبارہ وہ لے کے گئے. اس نے ایک حکم دیا تھا کہ اب یہ دوبارہ مقبرے بنا رہے ہیں یہ میں دوبارہ لینے آؤں گا. اب جب بھی فلڈ آتا ہے نا ادھر سے 6-5 کلومیٹر دور. اچھا، جب بھی آتا ہے، مطلب یہاں نہیں آتا سیلاب؟ یہاں نہیں. اچھا، اس کے بارے میں اور کوئی روایات، کوئی باتیں اس زمین کے بارے میں ایسا کچھ نظر آیا ہو آپ کو خاص؟ ادھر خواجہ غلام پر صاحب نا ادھر جھک کے گئے تھے. ایک دن میرے بچے نے پوچھا جھک کے کیوں گئے تھے؟ کیا بچے تھا نہیں پتا. اتنا سوا لگ پہ نظر ہے. پہلا قدم تو کتوں میں، دوسرا قدم تو ولی ہے. ایسے نہیں کہ بابو علی شاہ نے اتنے بہ گئے بادشاہ جلال الدین حیدر بخاری نے تو سچے تڑی ذات اچھی سو اچ شریف دے رہن والے اسا قصور ساڈی ذات قصور اسی وچ قصور دے رہن والے. لیکن ہر دور میں کوشش تو کی گئی تھی مگر کوزے کے مقدر میں کبھی سمندر نہیں آیا. حیدر کو کیا سمجھے گی دنیا جن کی سمجھ میں کلندر نہ آئے. ماشاءاللہ. اگر آپ نے اس طرح کے یہاں پہ پیکیج دیکھنے ہیں تو آپ کو آنا ہوگا. کم اینڈ ایکسپلور دا بیوٹی آف ساؤتھ پنجاب ود شہباز بہاولپوری. جسٹ آپ نے بک کرنا ہے. نمبرز آپ کو دیے گئے ہوتے ہیں 03354 03335. ڈونٹ مس دس میگا ایونٹ. یہ ہر سال میں ایک دفعہ آتا ہے فیب کے اندر. اور اب آپ لوگوں کے لیے ہم نے جو ہے ونٹر فیسٹیول بھی اسٹارٹ کر دیے ہوئے ہیں. ونٹر کے اندر جو ہے ہم آپ کو سارا ساؤتھ پنجاب اور ڈیپ ڈیزرٹ جو ہے وہ وزٹ کرواتے ہیں، اور آپ کے لیے ایونٹس کا بھی خاص طور پہ انعقاد کیا جاتا ہے، اور لیوش کھانے دیے جاتے ہیں جسٹ منیمم پیکیج میں. تو ڈونٹ مس اٹ، کم. ابھی بہت کچھ دکھانا باقی ہے. اسٹے ٹیونڈ. جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا فالو کر لیں. ہمیشہ کے لیے ہمیں خوش رہیں، سلامت رہیں. اللہ حافظ.